जी अस्सलाम वालेकुम तमाम व्यूअर, कैसे उम्मीद करता हूँ खैर वफियत से होंगे। दोस्तों, एहसास कफ़ालत प्रोग्राम, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के हवाले से एक न्यू वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ, जिसमें मैं आपको बताऊँगा आज भी काफ़ी ख़वातीन डिवाइस पे आई थी और जश्न आज़ादी के 7,000 रुपये और कुछ ख़वातीन कहती थी कि हमें 10,000 रुपये जो है वो मिलने चाहिए। ये काफ़ी दोस्तों के मुझे मैसेज भी आए हैं कि भाई इस पे वीडियो बनाओ। काफ़ी ख़वातीन जो है हमारी डिवाइस पे आ रही हैं और हमें ये कह रही हैं कि जश्न आज़ादी के जो 7,000 आए हैं वो हमें निकाल कर दो। कुछ ख़वातीन कहती हैं 7500 रुपये हैं वो निकाल कर दो, और कुछ ख़वातीन कहती हैं कि 10,000 रुपये जो जश्न आज़ादी के मिल रहे हैं वो निकाल कर दो। अब इसकी रजिस्ट्रेशन कैसे होगी? क्या ये वाक़ई सच है? 7,000 बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की अहल ख़वातीन को जश्न आज़ादी की जानिब से दिया जा रहा है, हुकूमत दे रही है या नहीं दे रही? इंशाअल्लाह आगे चल के इस पे भी आज मुकम्मल डिटेल के साथ बात करेंगे। और दूसरा, मरियम को बताओ ऐप पे जो अप्लाई लोग कर रहे हैं, क्या वाकई उनको 10,000 मिल रहा है या नहीं मिल रहा? मैंने इस पे काफ़ी पहले भी वीडियो बनाई थी और काफ़ी दोस्तों को 10,000 मिल भी चुका है। जितने भी दोस्तों की मैंने अप्लाई की थी उनमें से जो है वो 90% दोस्तों के पैसे आए हैं। ठीक है, तो ये अप्लाई आप खुद भी कर सकते हैं। तरीकाकार मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था, आज भी बताऊंगा कि इस तरीके से आपने अप्लाई करना है और उसके बाद आपको 24 घंटे के अंदर अंदर जो है वो 10,000 रुपये मिल जाएंगे। और ये किस तरीके से मिलेंगे और किन अफराद को ये पैसे मिल सकते हैं और किन अफराद को नहीं मिलेंगे, चाहे वो अप्लाई भी करते हैं उनकी दरख्वास्त रिजेक्ट हो जाएगी। इंशाल्लाह आगे चल के इस पे भी आज मुकम्मल डिटेल के साथ बात करेंगे। और दूसरा, सिम लेने की आखिरी तारीख भी अब हुकूमत की जानिब से बता दी गई है और 8171 पोर्टल भी अपडेट हो रहा है। और इसके साथ साथ जितनी भी खवातीन रेगुलर बेनिफिशरी हैं उनमें से 30 लाख खवातीन को जो है वो एहसास कफ़ालत प्रोग्राम से निकालना भी जाएगा। ये कौन सी ऐसी खवातीन हैं जिनको एहसास कफ़ालत प्रोग्राम से निकाल दिया जाएगा और उसके बाद उनकी पेमेंट नहीं आएगी? इंशाअल्लाह आगे चल के इस पे भी आज मुकम्मल डिटेल के साथ बात करेंगे। लेकिन उससे पहले जितने भी दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं, मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो अच्छी लगे लाइक एंड शेयर भी लाजमी क्या करें। दोस्तों, एहसास कफ़ालत प्रोग्राम, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम और हुकूमत की जानिब से जितने भी गरीब दोस्त प्रोग्राम होते हैं मैं उन पर वीडियो बनाता रहता हूँ और इसी चैनल पे अपलोड करता रहता हूँ। इसलिए जितने भी दोस्त मेरे इस चैनल को विजिट कर रहे हैं, मेरी उन तमाम बहन भाइयों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब किया करें, वीडियो अच्छी लगे लाइक एंड शेयर भी लाजमी क्या करें। अच्छा, सबसे पहले जो अहम चीज़ मैं आज आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, वो ख़वातीन जो एहसास कफ़ालत प्रोग्राम से नहल होने वाली है, वो कौन सी ऐसी ख़वातीन हैं जो रेगुलर बेनिफिशरी हैं, उन्होंने सिम भी हासिल कर ली है, एक किस्त भी उनको मिल चुकी है और उसके बाद वो इस प्रोग्राम का हिस्सा नहीं रहेंगी। वो कौन सी ख़वातीन हैं? सबसे पहले मैं जो फ़िल्टर लगाए गए हैं हुकूमत की जानिब से वो आपको बताता चलूँ, उसके बाद बात को आगे बढ़ाते हैं। एक तो वो तमाम ख़वातीन जो फाइलर हैं, चाहे उनका बेटा फाइलर है, चाहे उसका अब खाविंद फाइलर है, उसकी बेटी फाइलर है, फैमिली में से कोई भी मेंबर अब फाइलर होगा तो उनको एहसास कफ़ालत प्रोग्राम से निकाल दिया जाएगा। ठीक है, वो ऐसी ख़वातीन काफ़ी तादाद में आ चुकी हैं और उनके जो सर्वे हैं वो भी अगर दोबारा भी करवाएंगी तो फिर भी वो एहसास कफ़ालत प्रोग्राम का हिस्सा नहीं रहेंगी। और 30 लाख ख़वातीन में सबसे जो ज़्यादा तादाद है वो इन ख़वातीन की है जो फाइलर की वजह से नहल होंगी। अब इसके अलावा वो ख़वातीन भी अब नहल होना स्टार्ट हो जाएगी जिनके नाम पे गाड़ी है। ठीक है, वो ख़वातीन भी अब 30 लाख में शामिल हैं। इसके अलावा वो ख़वातीन जिन्होंने अपना अर्जेंट आईडी कार्ड बनवाना है या बनवा चुकी है या पासपोर्ट उन्होंने अर्जेंट बनवाया है या किसी मुल्क का उन्होंने ट्रैवल किया है, विजिट किया है, वो ख़वातीन भी अब इस 30 लाख ख़वातीन में नहल होने में हैं। इसके अलावा वो ख़वातीन जिन ख़वातीन का रिचार्ज ज़्यादा होता है, इंटरनेट वगैरह इस्तेमाल करती हैं अपनी उस सिम पे जो उनको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से दी गई है, वो ख़वातीन भी अब एहसास कफ़ालत प्रोग्राम का हिस्सा नहीं रहेंगी। इसके अलावा अगर आप कोई ज़मीन जायदाद वगैरह ख़रीदते हैं तो फिर भी आप इस प्रोग्राम का हिस्सा नहीं रहेंगी। अगर आप किसी बैंक से लोन लेती हैं और डिफ़ाल्टर हो जाती हैं फिर भी आप इस प्रोग्राम का हिस्सा नहीं रहेंगी। 30 लाख ख़वातीन में वो भी शामिल हैं। अगर आप न्यू सर्वे करवा के ये सारी चीज़ें करती हैं तो फिर भी आप इस प्रोग्राम का हिस्सा नहीं रहेंगी। और वो ख़वातीन जिनका पीएमटी स्कोर सर्वे के दौरान 32 से तजावज़ कर जाएगा, वो ख़वातीन भी इस प्रोग्राम का हिस्सा नहीं रहेंगी। ये तमाम ख़वातीन अब जो है वो 30 लाख से भी ज़्यादा ख़वातीन बनती है जिनको हुकूमत अगली किस्त में नहल करने जा रही है। और इसमें ज़्यादा जो तादाद है, जिस तरीके से मैंने बताया, फाइलर वाली ख़वातीन और वो ख़वातीन जिनके सर्वे एक्सपायर हो चुके हैं और वो सर्वे अब 2026 के चौथे महीने एक्सपायर हुए हैं। अब उन्होंने अपना जो सर्वे करवाना है, जब हुकूमत स्टार्ट करेगी सर्वे, अगर वो अपना सर्वे करवाती हैं तो फिर भी उनको जांच पड़ताल में रखा जाएगा और इन फ़िल्टर से गुजर कर उनको आना पड़ेगा
اور اس کے بعد اگر وہ اہل ہوتی ہیں تو وہ خوش قسمت خواتین میں شامل ہوگی، لیکن جو زیادہ تر خواتین ہیں اب وہ سروے کروانے کے بعد نئے ہوں گی، اور ریگولر بینیفیشلی جب 2 سال بعد اپنا دوبارہ سروے کروائے گی، اس کے بھی اب کافی کم چانس جو ہے وہ بن چکے ہیں، کیونکہ جو فلٹر حکومت کی جانب سے لگائے گئے ہیں وہ بہت سخت ہیں، اور اس میں اب خواتین کو نیل ہونا لازمی ہے۔ ٹھیک ہے، ایک یہ چیز آپ کنفرم کر لیں۔ اب بات کر لیتے ہیں 7,000 جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جانب سے دیے جانے ہیں، اس پہ آگے چل کے بات کریں گے، لیکن سب سے پہلے ایک خوشخبری ہے ان تمام افراد کے لیے جن افراد نے اپلائی کروایا تھا، یا جن کو میں نے بتایا تھا کہ اس طریقے سے آپ نے اپلائی کرنا ہے، اور ان میں سے کثیر تعداد کے جو لوگ تھے ان کے میسج آ چکے ہیں، اور ان کو 10,000 ان کی جائز کیش اکاؤنٹ میں بھی مل چکا ہے۔ تو اس کو آپ نے اپلائی کس طریقے اور کیسے کرنا ہوتا ہے یہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا، آج دوبارہ بتا دیتا ہوں۔ سب سے پہلے آپ نے جانا ہوتا ہے پلے سٹور پہ۔ پلے سٹور پہ آپ نے وہاں پہ ایک ایپ ہے مریم کو بتاؤ، اس کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہوتا ہے۔ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد انسٹال کرنا ہے، انسٹال کرنے کے بعد ایک انٹرفیس آپ کے سامنے شو ہوتا ہے جہاں پہ وہ آپ کی ڈیٹیل حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے اپنا فل نیم، اور نیچے آپ نے اپنا آئی ڈی کارڈ نمبر، نیچے آپ نے وہ نمبر دینا جس پہ جائز کیش اکاؤنٹ بنو، اور اس کے علاوہ آپ نے پاسورڈ وغیرہ نہ، سٹی سلیکٹ کرنا ہے، ڈویژن سلیکٹ کرنی ہے، یہ ساری ڈیٹیل کو آپ نے فل کر لینا ہے۔ فل کرنے کے بعد آپ کا جو رجسٹریشن ہے وہ سکسیسفلی ہو جائے گا، پھر وہ آپ کو کہیں کہ لاگ ان کریں۔ جیسے ہی آپ لاگ ان کریں گے، اپنا آئی ڈی کارڈ اوپر آپ نے دینا، نیچے آپ نے وہ پاسورڈ دینا جو آپ نے بنایا ہے۔ وہ پاسورڈ دینے کے بعد آپ نے اس کو لاگ ان کر لینا ہے۔ لاگ ان کرنے کے بعد ایک انٹرفیس آپ کے سامنے شو ہوگا جس میں فیول سبسڈی پروگرام بھی ہے، ویل چیئر پروگرام بھی ہے، اس کے علاوہ ویڈنگ پروگرام بھی ہے۔ سب سے اوپر جو ہے وہ آپ کا پروگرام ہوگا فائنینشیل سپورٹ پروگرام، اس کو آپ نے سلیکٹ کرنا ہے۔ سلیکٹ کرنے کے بعد وہاں پہ آپ نے اپنی ڈیٹیل فل کرنی ہے۔ فل کرنے کے بعد آپ نے اس کو سبمٹ کر دینا، اور 24 گھنٹے میں آپ کی درخواست یا اپرووڈ ہو جائے گی یا جو ہے وہ ریجیکٹ ہو جائے گی۔ اب کن افراد کی جو ہے وہ اپرووڈ ہوگی وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ایک تو وہ دوست جن دوستوں نے کسی بھی پروگرام کا اپلائی نہیں کیا، نہ ہی وہ کسی پروگرام کا حصہ ہے، نہ ان کو نگہبان کے پیسے ملے ہیں، نہ ان کو کسی اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے پیسے ملتے ہیں، تو وہ افراد اس میں زیادہ اپلائی کریں کیونکہ ان کے چانس کافی زیادہ ہے اور وہ اس پروگرام کا حصہ زیادہ بنتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو ان میں سے کثیر تعداد میں لوگوں کے میسج ریسیو ہو گئے، ان کو پیمنٹ ریسیو ہو چکی ہے۔ باقی جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا حصہ ہیں یا کسی اور پروگرام میں شامل ہیں، ان کو وہ ریجیکٹ کر دیتے ہیں، اور نیچے ان کا میسج غور سے پڑھا کریں، وہ لکھتے ہیں کہ آپ دورے سروے کی وجہ سے اس پروگرام کا حصہ نہیں رہے۔ تو اپلائی کرنے کا طریقہ میں نے اس سے پہلے والی ویڈیو میں بتایا، آج پھر بتا رہا ہوں۔ اس طریقے سے آپ نے اپلائی کرنا، اور آپ کو 10,000 جو مریم نواز کی جانب سے جشن آزادی نہ سمجھے یا فائنینشیل سپورٹ سمجھے وہ آپ کو دی جا رہی ہے، وہ اس طریقے سے آپ جو ہے وہ ریسیو کر سکتے ہیں۔ کافی دوست اس کو مریم نواز کے بجائے جشن آزادی مبارک کے پیسے بتا کے جو ہے وہ بتا رہے ہیں، اور لوگ دھڑا دھڑ جو ہے وہ ان کو اپلائی کرنے کے لیے کارڈ دے رہے ہیں۔ تو آپ یہ خود اپلائی کر سکتے ہیں جس طریقے سے میں نے آپ کو بتایا۔ اب بات کر لیتے ہیں، کافی خواتین آج ڈیوائسز پہ آئی ہیں، کہتی ہیں ہمیں جو ہے وہ 7,000 دیں جو جشن آزادی کے مل رہے ہیں، تو یہ فیک نیوز ہے۔ ٹھیک ہے، کوئی بھی ایسی سکیم نہیں سٹارٹ ہوئی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جانب سے، نہ ہی خواتین کی پیسے آئے ہیں کہ آپ جا کے اپنے 7,000 روپے کسی قریبی ریٹیلر سے لے لیں، نہ کسی بینک کی جانب سے ہدایات دی گئی ہے، نہ بیس سینٹر کی جانب سے ایسی ہدایات دی گئی ہیں کہ آپ کے جو ہے وہ 7,000 جشن آزادی مبارک کے آ چکے ہیں تو آپ جا کے وصول کر لیں۔ تو کثیر تعداد میں خواتین جو ہے وہ شاپ کا رخ کر رہی ہیں اور کہہ رہی ہیں کہ ہمارے جشن آزادی کے 7,000 روپے جو ہے وہ آ چکے ہیں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جانب سے، وہ ہمیں نکال کے دیں۔ تو یہ فیک نیوز ہوتی ہے، اس پہ آپ نے کان نہیں دھرنے۔ صرف اور صرف بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے جو پیسے ملتے ہیں وہ آپ کو مل رہے ہیں، اور آگے بھی ملتے رہیں گے اگر آپ اس پروگرام کا حصہ رہی تو۔ اگر آپ اس پروگرام میں ریجیکٹ ہو جاتی ہے تو پھر آگے چل کے آپ کو یہ پیسے بھی نہیں ملیں گے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی کافی، اپنی دعا میں یاد رکھا کریں، چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر بھی لازمی کریں۔ شکریہ۔